बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे कि जब अल्लाह सुब्हान व तआला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नेक आमाल एक मुसलमान का रासुल माल है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर उसकी दुनिया का पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक आमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के नेक आमाल को कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर सवाब देने का वादा किया है। फरमानी इलाही है और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, बशर्ते कि वो साहिब ईमान भी हो, उन सबको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी उनका हक न मारा जाएगा। सूरतुन निसा बस साबित हुआ है कि अल्लाह सुब्हान व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया होने नहीं देगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला का ही एक बहुत बड़ी रहमत और सहादत है। अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता। जैसा कि अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर इरशाद फरमाया है कि अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है और अल्लाह जिसे चाहता है गुमराहियों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जन्नम की आग मालूम हुआ है कि गुमराहियों से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत, ये सब अल्लाह की ही जानिब से है। लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करते हैं कि उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह सुब्हान व तआला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराहियों की दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात उनके जिस्म में 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि तमाम निशानियाँ वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी आपके सामने ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ ले कि ये औरत अल्लाह सुब्हान व तआला की नाराज़गी के मूजिब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ हैं और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह सुब्हान व तआला इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से किसी एक निशानियाँ भी देखें तो ये बात ज़रूर समझ जाएं कि तुम्हारी फला आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पाले। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह उसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती है कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह उस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ सुरूर छीन लेता है। फिर उसके अंदर 10 निशानियाँ ऐसे ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियाँ होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है और ऐसी औरत को ही अल्लाह सुब्हान व तआला पसंद नहीं फरमाता। प्यारे दोस्तों,
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے بالوں کو کھلا رکھتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے بالوں کو ڈھک کر نہیں رکھتی اور غیر مردوں کو دکھاتی ہے، تو ایسی عورت کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کچھ کرتی ہے جو اس کی اپنی مرضی ہو۔ نمبر 3، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لے کہ جب بولنا شروع کرتی ہیں تو پھر دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی یہ عادت ایک بری عادت ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوئی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے، یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں آتی۔ نمبر 5، ایسی عورت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6، پیارے دوستو، چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک اور اللہ کی ناپسندیدہ عورت کی اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہے۔ جہنمی عورت کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورت نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہے، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہے۔ جی دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس زیب تن کرتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود جس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبو اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہے، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورت کو بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہیں، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہر کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہیں، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا ہے۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہی ہوتا ہے، لیکن ہر طرف کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط یا بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات میں بات اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے بدتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی 10 نشانیاں کہ جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا۔
बल्कि उनसे नाराज़गी का इजहार फरमाता है। जिस औरत में इनमें से कोई एक निशानी भी पाई जाती हो तो वो समझ जाए कि अल्लाह सुब्हान तआला उससे नाराज़ हैं और तब तक नाराज़ ही रहेंगे जब तक कि ऐसी औरत सच्चे दिल से तौबा ना कर ले। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि नेकी की बात को सुनने, समझने और इस पर अमल करने की ताकत और तौफीक मरहमत फरमाए। मेरा सुनना और आपका सुनना कबूल मंजूर फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, दरख्वास्त है कि मेरी आज की इस मालूमाती वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने तमाम राब्ता नंबरों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल मिस इस्लामिक वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।